आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत के सिलसिले में निकलने वाले जुलूसों में चुप ताज़िए का जुलूस आलमी शोहरत का हामिल है। शिया आबादी रखने वाले हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बड़े शहरों में ये जुलूस निकलते हैं। इस जुलूस और ताज़िए की तारीख़ क्या है, ये हम आपको बताएंगे अपनी आज की वीडियो में। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाजरीन, चुप ताज़िया अय्याम अज़ा यानी मुहर्रम और सफ़र के अय्याम का आखिरी जुलूस है, जो कि 8 रबीउल अव्वल को बरामद किया जाता है। तारीख़ इस्लाम में इस दिन की दो ख़ास निस्बतें हैं। पहली ये कि इस दिन आइमाए अहले बैत में 11वें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का यौम शहादत है, जबकि दूसरी निस्बत ये है कि वाक़या करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अहले खाना को यजीदी फ़ौज ने असीर कर लिया और दमिश्क ले जाकर कैद कर दिया। फिर एक मुद्दत के बाद उनको रिहाई नसीब हुई। ये काफ़िला दमिश्क से निकल कर करबला आया और चंद दिन करबला में 40 का सोग मनाने के बाद वतन वापस मदीना आया। जिस दिन ये काफिला मदीना पहुंचा था उस दिन 8 रबीउल अव्वल का दिन था। इस वजह से ये दिन अहले तशय्यो के लिए निहायत सोग का दिन है। इसीलिए इस दिन को अय्याम अज़ा के गम का आखिरी दिन माना जाता है। नाजरीन, चुप ताज़िए का जुलूस अज़ादारी में एक मुनफरिद हैसियत रखता है। एक तो इस जुलूस में बाकायदा मातम नहीं होता, दूसरा इसमें तमाम शबीहात मसलन ताज़िया, जुलजना, अलम और अम्मारियाँ वगैरह बरामद की जाती हैं। इस जुलूस में जंजीर जनी और मातम भी नहीं किया जाता। इब्तदा में ये जुलूस निहायत खामोशी के साथ बरामद किया जाता था और अपनी मंजिल पर पहुंचकर इसे विदा कर दिया जाता था। इस जुलूस में थोड़ी थोड़ी देर के बाद रुक कर नौहे या मरसिए के कुछ अशआर पढ़े जाते थे और फिर ये जुलूस आगे बढ़ जाता था। ताहम अब इस जुलूस की हैयत कुछ तब्दील हो गई है। अब कई जगहों पर तो ये जुलूस कुछ इस तरह बरामद होता है कि जुलूस के आगे आगे एक साउंड सिस्टम चलता रहता है, जिस पर मुख्तलिफ नौहा खानों के नौहे चलते रहते हैं। अलबत्ता कुछ जगहों पर यह जुलूस थोड़ी थोड़ी देर के लिए रुकता है और मुख्तलिफ ज़ाकिरीन इसमें थोड़ी थोड़ी देर के लिए शुहदाए करबला और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल व मसाइब बयान करते हैं और फिर ये जुलूस आगे बढ़ता चला जाता है। नाजरीन, बरसगीर पाक व हिंद में अंग्रेज़ दौर की मुस्लिम रियासतों की तारीख़ का जायज़ा लिया जाए तो हमें ये मालूम होगा कि मुसलमान रियासतों में अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा मज़ाहमत करने वाली 3 मुस्लिम रियासतें थीं, जो कि सल्तनत बंगाल, सल्तनत मैसूर और सल्तनत अवध थीं। इन तीनों रियासतों ने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ शदीद मज़ाहमत की और खूनरेज़ जंगें लड़ीं। इन तीनों रियासतों में मुश्तरक बात ये थी कि ये तीनों इस्लामी रियासतें शिया रियासतें थीं। इन शिया रियासतों खुसूसन बंगाल और अवध ने अज़ादारी के फ़रोग़ और सरपरस्ती की वो बेनज़ीर मिसालें कायम की हैं जो पूरी दुनिया में कहीं और नज़र नहीं आती। बर्रे सगीर पाक व हिंद में रियासत अवध रियासत बंगाल से भी नंबर ले गई। इसमें यकीनन नवाबीन अवध का बेलौस मजहबी जज्बा, खुलूस और हुब्बे अहले बैत शामिल था। नाजरीन, अज़ादारी के दीगर शायर की तरह चुप ताज़िए का जुलूस भी बर्रे सगीर पाक व हिंद में लखनऊ से बरामद होना शुरू हुआ, जिसकी वजह सैयद शकील हसन शमसी ने अपनी किताब शिया सुन्नी कज़िया कितना मजहबी कितना सियासी में और सैयद फैज़ान अब्बास नकवी ने अपनी किताब तहज़ीब अज़ादारी सैयदुश्शुहदा का सकाफ़ती, तारीख़ी और मुशाहिदाती जायज़ा में कुछ यूँ बयान किया है कि बर्रे सगीर पाक व हिंद में मुहर्रम की अज़ादारी 12 दिनों तक बर्पा की जाती थी। फिर नवाब सआदत अली खान के अहद में ये बढ़कर 40 दिन पर मुहीत हो गई और शहर के अक्सर घरों में 40 दिन तक मजालिस और मातम और जुलूस का एहतमाम होने लगा था। लखनऊ के एक मारूफ रईस नवाब अहमद अली खान, जो कि नवाब शुजाउद्दौला
اور بہو بیگم کے خاندان سے تھے کی حویلی سے چہلم کے روز بہت اس کو احتشام سے تعزیہ اٹھا کرتا تھا، لیکن اتفاق سے کانپور کے کسی احمد علی خان نام کے ایک شخص نے کسی انگریز جنرل کی بیوی کو گولی مار دی اور پھر روپوش ہو گیا۔ شیعہ ریاستوں میں انگریز حکومت کی مزاحمت کی وجہ سے انگریز شیعوں کے لیے اپنے دل میں خاص کدورت اور نفرت پالے ہوئے تھے۔ عزاداری کے جلوس اور مجالس کو دبانے اور ختم کرنے کے لیے انگریز نے ہی جلوس کے روٹ پرمٹس اور مجلس کے لیے پیشگی اجازت کا قانون متعارف کروایا تھا۔ ناظرین، جن نواب احمد علی خان کا ہم ذکر کر رہے ہیں، یہ بھی انگریزوں کے اس کردار کی وجہ سے انگریزوں سے متنفر رہا کرتے تھے۔ دوسرا معاملہ یہ ہوا کہ اس انگریز مقتولہ کا شوہر نواب احمد علی خان کو اصلی قاتل سمجھ کر ان کے محل سرا میں گھس آیا اور ان پر فائر کرنا چاہا، مگر نشانہ خطا ہو گیا اور نواب صاحب کی جان بچ گئی۔ اس واقعے کے بعد بجائے اس کے کہ حملہ آور گرفتار ہوتا، نواب احمد علی خان گرفتار ہوئے اور ان پر قتل کا مقدمہ چلا اور انگریز جنرل کی بیوی کے قتل کے الزام میں پھانسی کی سزا بھی سنا دی گئی۔ بقول فیضان عباس نقوی، نواب صاحب نے منت مانی کہ اگر وہ اس مقدمے سے باعزت بری ہوئے تو عزاداری کے جلوس کا انعقاد کریں گے۔ جس دن نواب صاحب کو پھانسی ہونی تھی، اس دن کانپور والے احمد علی خان نے خود کو عدالت میں پیش کر دیا اور بیان دیا کہ یہ قتل نواب احمد علی خان نے نہیں بلکہ میں نے کیا ہے۔ اس کے اس اقرار جرم کے بعد نواب احمد علی خان لکھنوی پھانسی کے پھندے سے بچ گئے۔ یہ واقعہ صفر کے مہینے میں ہوا۔ چہلم امام حسین علیہ السلام میں ابھی کچھ دن باقی تھے، لیکن اس مقدمے اور گرفتاری کی وجہ سے نواب صاحب چہلم کے جلوس کا خاطر خواہ انتظام نہ کر سکے۔ پھر ان کے ایک دوست نے انہیں یہ رائے دی کہ وہ امام حسن عسکری علیہ السلام کے یوم شہادت کے موقع پر 8 ربیع الاول کو جلوس تعزیہ برآمد کریں۔ نواب صاحب نے اس تجویز کو پسند کیا۔ نواب صاحب جلوس کی اجازت لینے پہنچے تو ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا تھا اور ربیع الاول اور عید میلاد النبی وغیرہ کے جلوسوں کی وجہ سے انگریز مجسٹریٹ یہ اجازت نہیں دے رہا تھا، لیکن پھر نواب صاحب کی سیاسی اور سماجی حیثیت کے سبب اس شرط پر اجازت دے دی گئی کہ یہ جلوس خاموشی سے برآمد ہوگا اور نہ ہی یہ جلوس شہر کی ٹریفک اور آمد و رفت پر اثر انداز ہوگا۔ لہٰذا اس جلوس کو سورج غروب ہونے کے بعد اس وقت نکالنے کی اجازت دی گئی کہ جب شہر میں چہل پہل اور آمد و رفت معمولی رہ جاتی ہے۔ اس طرح 8 ربیع الاول کا یہ پہلا جلوس امام باڑہ نواب صاحب سے برآمد ہوا اور وکٹوریہ اسٹریٹ سے ہوتا ہوا کربلا کاظمین لکھنؤ پر اختتام پذیر ہوا۔ ناظرین، جب یہ جلوس نکلا تو اس کے شرکاء تعزیے کے ساتھ ساتھ خاموشی سے چل رہے تھے اور بیچ میں کہیں کہیں ایک نقیب مرثیے کے چند بند بآواز بلند پڑھ کر شرکائے جلوس پر رکت طاری کروا رہا تھا۔ یوں اس جلوس کا نام چپ تعزیہ کا جلوس مشہور ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ بر صغیر پاک و ہند کی عزاداری میں ایک زبردست تبدیلی یہ آئی کہ یہ عزاداری 40 دن سے بڑھ کر 2 مہینے 8 دن پر محیط ہو گئی۔ اس سلسلے میں نہ تو کسی عالم دین نے فتویٰ دیا اور نہ ہی کسی تنظیم نے ایام عزا کو بڑھانے کی سفارش کی۔ بر صغیر پاک و ہند میں عزاداری کا یہ پھیلاؤ محمد و آل محمد علیہ السلام کو منظور و مطلوب تھا، اسی لیے ایک واقعہ ہونا اور پھر اس واقعے میں قاتل کا خود بخود معجزاتی طور پر پیش ہو کر اقبال جرم کرنا بر صغیر میں عزاداری کے 40 دن سے بڑھ کر 2 مہینے 8 دن کے پھیلاؤ پر منتج ہوا۔ ناظرین، قیام پاکستان کے بعد کراچی میں چپ تعزیے کے جلوس کا انتظام نواب حسن لکھنوی اور ان کے بیٹے امتیاز حسین نے کیا۔ کراچی میں یہ جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوتا ہے اور حسینیہ ایرانیان کھارا در میں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ کراچی کا چپ تعزیے کا دوسرا جلوس جو مرکزی حیثیت اختیار کر گیا ہے وہ اولڈ رضویہ میں
कसरे मुसैयब से दोपहर में बरामद होता है और रात गए शाह नजफ इमाम बारगाह मार्टिन रोड पर इख्तिताम पजीर होता है। इसी तरह लाहौर से निकलने वाले चुप ताजिए के दो बड़े जुलूस अज़ाखाना पांडो स्ट्रीट कृष्ण नगर और इमामिया कॉलोनी शाहदरा लाहौर से बरामद किए जाते हैं। क्योंकि इख्तितामी पुरसादारी के ये बड़े जुलूसों में शुमार होते हैं, इसलिए पूरा शहर इन दो मकामात पर उमड़ आता है। इन जुलूसों में शबीह जुलजना, अम्मारियाँ, ताजिया और अलम बरामद किए जाते हैं। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि हमारी जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्काए अहबाब में शेयर करके उलूम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तरबीज व अशात में हिस्सेदार बने। आप अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तकसीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।